अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप सब आप अच्छे रहे हों। तो आज की वीडियो हम आपको बताते हैं, ये है मेरा महबूब मशगला। यानी ये वो काम होता है जिसमें आपको करने में मज़ा आता है या उसको आप ज़्यादा करना पसंद करते हैं खाली वक्त में, या आप जब आपका दिल करता है। ठीक है, तो समझ रहे हैं। अब देखते हैं इसको। कुतुब बीनी, यानी इन्होंने ये कहा है कि महबूब मशगला में जैसे आपको आएगा, कोई क्रिकेट खेलता है ना, कोई फुटबॉल खेलता है, कोई साइकिलिंग करता है महबूब मशगला में, कोई तस्वीर बनाता है, समझ सकते हैं आप, और कोई क्यारी पेड़ पौधे, ये सब चीज़ें। तो इसमें सारी चीज़ें क्लियर होंगी और उसका आप देखेंगे समझेंगे। तो फिलहाल जिस पे बात हो रही है महबूब मशगला में, यह है कुतुब बीनी, यानी किताब को पढ़ना। ठीक, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। हर इंसान का अपना अपना मिजाज और अलग अलग शौक़ होता है। ठीक है, चुनाचे इसी के मुताबिक लोगों के, ठीक है, अलग अलग मशागिल होते हैं। मशागिल यानी मशगला का प्लूरल। मसलन किसी को बागबानी पसंद है तो किसी को सुबह का टहलना, कोई तस्वीरों या टिकटों को जमा करने का शौक़ रखता है तो कोई कलमी दोस्त बनाना पसंद करता है। यानी कि जैसे कि एक शायर होता है तो उसकी शायरी या का इंतज़ार करता है, या कोई राइटर है तो उसकी बुक का इंतज़ार करता है, तो कलमी दोस्त बन जाता है वो उसका। कुछ लोग सैर व तफरीह यानी टूर्स एंड ट्रेवल्स के शौकीन होते हैं, तो कुछ लोग किसी न किसी खेल में दिलचस्पी रखते हैं। अलगर्ज का मतलब है किस्सा, या ये कह लीजिए संक्षेप या मुख्तसर या ब्रीफली। अलगर्ज मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ महबूब मशगले होते हैं। महबूब बोलते हैं जिसको हम पसंद करते हैं। मेरा महबूब मशगला कुतुब बीनी है। अब यहाँ पे राइटर ने अपनी बात की है, यानी कि एक तरह से आपके एग्ज़ाम में आया कि इस अपना महबूब मशगला लिखिए, तो आपने लिखा कुतुब बीनी यानी किताब पढ़ना। ठीक है, तो इन्होंने कहा मेरा महबूब मशगला कुतुब बीनी है। कुछ ऐसे मशागिल हैं जिनको समाज में अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता। मसलन कबूतरबाजी, यानी कबूतरबाजी भी लोग करते हैं तो वो गंदी नज़रों से देखा जाता है। पतंगबाजी, ये सब अच्छा नहीं समझा जाता है ना। हालांकि पतंगबाजी बहुत लोग करते हैं लेकिन अच्छा नहीं समझा जाता। इसमें पैसे के साथ साथ वक्त की भी बर्बादी है। मैं खुश हूँ कि मेरा महबूब मशगला इस तरह का नहीं है। किताबों का मुताला करना है। मुताला यानी स्टडी। अच्छा शुगल है, यानी अच्छा शौक़ है, मगर इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो किताबें अच्छी हों, है ना। जाहिर है जैसी किताबें इंसान पढ़ता है वैसी उसके जहन में बातें आती हैं, वैसे वो काम करता है। ठीक, अब देखिए, ऐसी किताबें हरगिज़ नहीं पढ़नी चाहिए जिनसे अखलाक और आदात, यानी कि जो हैबिट्स हैं और जो जीने का तरीका है, आदाब व अतवार के बिगड़ने का अंदेशा नहीं शक। मुझे तारीख़ी नावलें यानी कि जो हिस्टोरिकल नावल होती हैं, या सफ़रनामे ट्रेवल्स, और इस्लाही अफसाने यानी ऐसे अफसाने जिसमें मोरल स्टोरीज़ हों वगैरह बहुत पसंद हैं। यही वजह है कि मैं अब्दुल हलीम, शरर, प्रेमचंद और कृष्णचंद की किताबें ज़्यादा पढ़ता हूँ। और इन्होंने कुछ राइटर्स के नाम भी लिए, क्योंकि जब आप पढ़ने ये सब चीज़ों का शौक़ है तो जाहिर है आप कुछ ना कुछ राइटर्स को भी जानते होंगे। बच्चों के रिसालों यानी मैगज़ीन्स में मुझे पयाम तालीम और उमंग, ये मैगज़ीन है, बहुत फेमस है, आप समझ सकते हैं, बहुत पसंद हैं। ये दोनों रिसाले मेरे यहाँ हर माह पाबंदी से आते हैं, यानी लगातार आते हैं बिना नागा हुए। ठीक है, उन रिसालों में दिलचस्प मालूमाती मज़ामीन, सबक आमूज़ कहानियाँ यानी मोरल स्टोरीज़, ठीक है, लतीफ़े यानी कि जो जिस पे हंसी आए, एक तरह से कहते हैं कॉमेडी, ठीक है, और बेहतरीन कॉमिक्स होते हैं। अपनी निसाब यानी कि टेक्स्ट या एकेडमिक की किताबों के पढ़ने के बाद जब कभी मौका मिलता है तो थोड़ी देर अपनी पसंद की किताबों का मुताला ज़रूर करता हूँ। छुट्टियों और मौसम गर्मा की तातील
میں تعطیل چھٹیوں میں، اور جب زیادہ لمبا سمے ملتا ہے چھٹی میں تو گرمیوں میں ہی ملتا ہے، آپ جانتے ہیں بہت زیادہ اچھے سے، میں ہر روز شام کو لائبریری پر جاتا ہوں، وہاں اخبار اور رسالوں کا مطالعہ کرتا ہوں، گھر پر پڑھنے کے لیے لائبریری سے اچھی اچھی کتابیں بھی لاتا رہتا ہوں۔ چونکہ میرے والدین کی مالی حالت بہت اچھی نہیں ہے، اس لیے بازار سے کم کتابیں خریدتا ہوں۔ کتب بینی کا مشغلہ میرا محبوب مشغلہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے بہت سے فوائد ہیں، فوائد بولتے ہیں فائدہ کا پلورل، فائدہ یعنی بینیفٹس، فوائد مطلب بینیفٹس۔ مثلا میرے فرصت کے اوقات بولتے ہیں وقت کا پلورل اوقات، بہت اچھے گزرتے ہیں، علمی و ادبی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے، ادبی بولتے ہیں لٹریچر، ہے نا، تو سمجھ سکتے ہیں آپ، ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ محلے اور پاس پڑوس کے برے لڑکوں کی صحبت سے بچنے کا یہ بہترین طریقہ ہے۔ یہ آپ سمجھ سکتے ہیں، جب آپ کتاب یا کسی بھی کام میں اپنے لگے رہیں گے، بزی رہیں گے، مصروف رہیں گے، ویست رہیں گے، تو آپ آس پڑوس کے برے لڑکوں کی صحبت یعنی برے لوگوں کے کمپنی سے بچنے کا یہ بہترین طریقہ ہے کہ اپنے آپ کو آپ بزی رکھیں، ٹھیک ہے۔ اسی لیے کتابوں کو تنہائی کا بہترین دوست کہا گیا ہے۔ اور ایک چیز میں بتا دوں یہاں پہ تھوڑا سا روک کے، ایسا نہیں ہے کہ مطلب جو برے ہیں وہی آپ کا نقصان کرتے ہیں، جو آپ کے آس پاس ہیں، جو آپ کو دوست سمجھتے ہیں، جو آپ کا ٹائم برباد کرتے ہیں، 3 4 گھنٹے لے کے آپ کو گھومتے ہیں یا اپنے کام میں پریشان کرتے ہیں، وہ بھی آپ کے دشمن کی طرح ہی مانے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ ان کو دشمن مانو نہ مانو، اگر آپ نہیں مانتے ہو تو آپ بیوقوفی ہے، اگر آپ کا ٹائم خراب ہو رہا ہے تو، کیونکہ ٹائم سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے دنیا کی، میں گاہے یعنی کبھی کبھار اپنے اساتذہ صاحبان یعنی کہ ٹیچرز اور دوستوں سے بھی کتابیں مانگ کر لاتا ہوں، جن کو پڑھنے کے بعد شکریہ کے ساتھ واپس کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، واپس کر دیتا ہوں۔ یہ سب سے بڑی بات ہے اپنے آپ میں، کیونکہ بہت سے لوگ ایک بار کوئی چیز لے لیتے ہیں تو دینے کا نام نہیں لیتے، اور ایسے لوگوں کو ہم کیا بولتے ہیں، ایسے لوگوں کو ہم بولتے ہیں کہ چالاک ہے، اور ایسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے۔ بہت سے لوگ مانگی ہوئی کتابوں کو پڑھنے کے بعد واپس کرنا بھول جاتے ہیں، دیکھیے یہ بات آ بھی گئی، اور قصداً یعنی جان بوجھ کر نہیں لوٹاتے، یہ بہت بری عادت ہے، اور یہ عادت انہیں ایک دن لے ڈوبے گی۔ کتابوں کے مطالعہ یعنی کتابوں کا اسٹڈی کا یہ شوق میری معلومات میں روز بروز اضافہ کرتا جا رہا ہے۔ اضافہ بولتے ہیں کہ ایڈڈ ہو رہا ہے نا، بڑھ رہا ہے، اور معلومات انفارمیشن بولتے ہیں اس کو، معلومات کو۔ یہی وجہ ہے کہ میں عام معلومات یعنی جنرل نالج کے مقابلوں میں اکثر و بیشتر انعامات حاصل کرتا ہوں۔ یعنی یہ کہنے کا مطلب یہ بھی کہ انہوں نے ان کتابوں کی وجہ سے کافی نالج لے لی ہے، اور یہ جب بھی مقابلہ ہوتا ہے، کمپٹیشن ہوتا ہے، تو یہ بہت سارے انعام حاصل کر لیتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے کتابیں پڑھی ہیں، ٹھیک۔ اس سے میرے اسکول کا نام روشن ہوتا ہے۔ خدا سے دعا کرتا ہوں کہ میرا یہ شوق قائم رہے، اور جیسے جیسے میری عمر اور علمی قابلیت بڑھتی رہے، اسی کے مطابق معیاری کتابوں کا مطالعہ بھی جاری رہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں ایک چیز بولی ہے انہوں نے، میرا شوق قائم رہے یعنی کہ مطلب میرے ساتھ رہے، میں چلتا رہے، اور جیسے جیسے میری عمر اور علمی قابلیت یعنی کہ ایجوکیشنل ایبلٹی ہے نا، اور معیاری یعنی کہ اسٹینڈرڈ، معیاری بولتے اسٹینڈرڈ، ٹھیک ہے۔ باقی مطالعہ تو آپ کو میں نے بتایا، یعنی اسٹڈی کرنا، مطالعہ مطلب۔ تو گائز یہ تھی اچھی کہانی، اور امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ان تک پہنچائیں جن کو اردو میں مضمون یا اردو سیکھنا، لکھنا، پڑھنا سیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ سمجھ سکتے ہیں آپ میرے کہنے کا مطلب کیا ہے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر۔